बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद जावेद दस्तगवी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईद उल अज़हा के मौका पर मुल्क भर में हुकूमत और कानून नाफज करने वाले इदारों ने कादियानियों को कुर्बानी करने से मना किया था, क्योंकि कुर्बानी शायर इस्लाम है, शायरुल्लाह है, जिसे कादियानी नहीं अपना सकते। ये पाबंदी किसी मौलवी या पीर की नहीं थी, ये आइन और कानून की पाबंदी थी। पाकिस्तान में बसने वाले हर शहरी को आइन और कानून की पाबंदियों के आगे सरे तस्लीम खम करना होता है। ये ज़रूरी है। जो नहीं करता उसे गद्दार कहा जाता है, चाहे वो कोई भी हो और चाहे वो किसी भी मुल्क में हो। हर मुल्क के शहरी को अपने आइन और अपने कानून के आगे सरे तस्लीम खम करना होता है, वरना वो गद्दार करार दिया जाता है। जिन कादियानियों ने कानून की खिलाफ वर्जी की, उनके खिलाफ मुख्तलिफ शहरों में मुकदमात हुए, गिरफ्तारियां भी हुई। कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले इन कादियानियों की गिरफ्तारियों की सबसे ज़्यादा तकलीफ गुजरांवाला से ताल्लुक़ रखने वाले एक बड़े आलम दीन के साहबजादे अम्मार खान नासिर को हुई, जिसने उसी दिन फेसबुक पर अपनी एक पोस्ट के ज़रिए अपना मौक़िफ़ बयान करते हुए चार दीवारी के अंदर कादियानियों की कुर्बानी की हमायत कर डाली, जिस पर आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत, पाकिस्तान उलमा काउंसिल, इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत मूवमेंट, ख़त्म नबूवत लायर्स फोरम, तहरीक निफाज़ इम्तनाए कादियानियत आर्डिनेंस समेत बहुत सी दीनी जमातों और मुल्क के जय्यद उलमा, हज़रत मौलाना अल्लाह वसाया साहब, शेखुल हदीस हज़रत मौलाना डॉक्टर सईद अनायतुल्लाह साहब, हज़रत मौलाना हाफिज़ मोहम्मद ताहिर महमूद अशरफ़ी साहब, शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तैयब साहब, हज़रत मौलाना अब्दुल रऊफ़ फारूकी साहब, हज़रत मौलाना अयूब सफदर साहब, हज़रत मौलाना यूनुस हसन समेत बहुत से अकाबरीन मिल्लत ने इस अमल की शदीद मज़म्मत की। हमने थोड़ी सी तहकीक की तो मालूम हुआ कि जमीयत उलमाए इस्लाम गुजरांवाला के जनरल सेक्रेटरी बाबर रिजवान बाजवा ने इससे पहले एक सवालनामा मुरतब किया था, जिसमें कादियानियों के चार दीवारी के अंदर नमाज पढ़ने, कुर्बानी करने वगैरह से मुतल्लिक सवालात मौजूद थे, और ये सवालनामा उन्होंने उलमा के नाम लिखा था। उनसे इन सवालात के जवाबात देना मकसूद था। बाबर रिजवान नामी ये शख्स कोई आलिम नहीं है, ना ही ये कोई माहिर कानून है। एक सादा सा आम सा इंसान है। मुबैना तौर पर वो इतनी सलाहियत नहीं रखता कि ऐसा सवालनामा मुरतब कर सके। यह भी मालूम हुआ कि मौसूफ मौलाना जाहिदुर राशिदी के कार ख़ास हैं, उन्हीं की हदायत पर यह सवालनामा मुरतब किया गया। मौलाना जाहिदुर राशिदी ने यह सवालनामा फैसलाबाद के एक आलिम को एक ख़त के साथ भेजा, जिसे कहा गया था कि आप उलमा और हम ख्याल वकला का इजलास बुलाकर इस पर हतमी राय लें। मैंने गुज़श्ता वीलॉग में कहा था कि इस सारी मशक का मकसद मुल्क में कादियानियत से मुतल्लक तयशुदा कवानीन पर असर नो बहस का दरवाज़ा खोलना है और मुल्क को इंतशार की जानिब धकेलना है। नाज़रीन, मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूँ कि मेरी मौलाना जाहिदुर राशिदी से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है। उनसे अल्लाह के दीन की निस्बत से ताल्लुक़ रहा है। मैंने कई बार उन्हें मुख्तलिफ़ अखबारात के फोरम्स पर मदऊ किया, उनका फुल पेज इंटरव्यू भी किया था। आज जब वो और उनके साहबजादे कादियानियत की सहूलत कारी के हवाले से शक के दायरे में खड़े हैं, तो उनके इस अमल पर बात करना मैं अल्लाह के दीन की निस्बत से ज़रूरी समझता हूँ। ख़त्म नबूवत तो एक ऐसा मौजू है जिस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता। लाखों उलमा और शयूख और मुसलमानों ने अपनी जानों की कुर्बानियाँ इस मिशन के लिए दी हैं। आज कोई मौलवी और उसका लोंडा उठकर तयशुदा कवानीन पर नए सिरे से बहस का दरवाज़ा खोलने का एजेंडा लेकर निकल पड़े, पाकिस्तान के उलमा व मशाइख और गयूर मुसलमान उसके आगे सीसा पलाई हुई दीवार बन जाएंगे। नाज़रीन, कादियानियों के सहूलतकार बाप बेटे की मुहिम का पहला नतीजा निकल आया है, और मेरे खदशे के मुताबिक दूसरा नतीजा अदालत से रुजू की शक्ल में आएगा, जिसका इजहार मैंने गुज़श्ता वीलॉग में कर दिया था। मेरे मुताबिक ये काम बड़ी प्लानिंग के साथ हुआ है, और अब तक के नताइज बताते हैं कि बाप बेटा अपने मिशन में
کسی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں۔ انجمن احمدیہ کے صدر کی پریس ریلیز جاری ہوئی ہے، جس میں اس نے شکایت کی ہے کہ قادیانیوں کو عبادات سے روکنا انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ عید الاضحیٰ پر قادیانیوں پر ہونے والے مقدمات کی بھی مذمت کی گئی۔ پوری تفصیل بتائی گئی ہے کہ کہاں کہاں کتنے لوگ گرفتار ہوئے، کتنے مقدمات درج ہوئے۔ یہ پریس ریلیز اس سہولت کاری کا نتیجہ ہے جو ان باپ بیٹوں نے سر انجام دی۔ یہ سہولت کاری نہیں، سازش معلوم ہوتی ہے۔ اس سازش کا مقصد قادیانیت سے متعلق طے شدہ معاملات پر اثر نو بحث کا دروازہ کھولنا ہے اور انہیں کسی نہ کسی طرح مظلوم ظاہر کر کے ریلیف دلانا ہے۔ مجھے معاملات انتشار کی جانب جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ختم نبوت کے محاذ پر بیدار علماء اکرام نے بروقت رد عمل دیا تو مولانا زاہد الراشدی دفاعی پوزیشن اختیار کر چکے ہیں، جبکہ ان کا بیٹا آپے سے باہر نظر آ رہا ہے۔ عمار خان ناصر کی قادیانیوں کی چار دیواری کے اندر قربانی کی حمایت پر فیصل آباد کی عظیم دینی درسگاہ جامعہ اسلامیہ امدادیہ کے محترم شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی محمد طیب صاحب نے حال ہی میں جو حج سے واپس آئے ہیں، انہوں نے ایک خط کے ذریعے عمار خان ناصر کے اقدام کی کھل کر مذمت کی، جس پر آج عمار خان ناصر دل برداشتہ ہو کر انہوں نے ایک پوسٹ کی ہے جس میں نازیبا الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے اور شیخ الحدیث کو خناس تک کہہ دیا گیا ہے، جس پر پورے ملک کے دینی حلقوں میں خاص طور پر جامعہ اسلامیہ امدادیہ کے طلباء اور حضرت شیخ الحدیث کے شاگردوں میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ ناظرین، بہت سے دوستوں کا کہنا ہے کہ اس معاملے میں زاہد الراشدی کا کیا قصور ہے۔ میں نے تفصیل کے ساتھ ان کے کردار کا شروع میں ذکر کیا ہے۔ میں نے گزشتہ ویلاگ میں بھی بڑی تفصیل کے ساتھ ان کا ذکر کیا تھا۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ ابھی تک مولانا زاہد الراشدی نے اپنے بیٹے سے لا تعلقی کا اعلان نہیں کیا۔ وہ آج بھی ان کے مجلے الشریعہ کے ایڈیٹر ہیں۔ صورتحال جس تیزی سے گمبھیر ہو رہی ہے، اس کا تقاضا ہے کہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت سمیت تمام دینی جماعتیں، وفاق المدارس العربیہ، مجمع العلوم اسلامیہ، ملک کی بڑی دینی شخصیات سر جوڑ کر اس مسئلے پر بیٹھیں اور اس کے سد باب کے لیے ٹھوس لائحہ عمل اپنائیں۔ میں آخر میں جمعیت علماء اسلام کی قیادت، بالخصوص قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان کی توجہ اس جانب مبذول کرانا چاہوں گا کہ آپ کی جماعت آئین کی خالق جماعت ہے۔ اس متفقہ آئین اور بالخصوص قادیانیت سے متعلق قانون سازی کا صحرا حضرت مفتی محمود رحمہ اللہ علیہ کے سر سجدہ ہے۔ ختم نبوت کے محاذ پر ان کی قربانیاں قابل ستائش ہیں۔ آج آپ کی جماعت JUI گجرانوالہ کے جنرل سیکرٹری بابر رضوان باجوہ اٹھ کر ایک سوال نامہ مرتب کرتا ہے، جس میں اس ملک کے علماء و مفتیان کرام سے پوچھتا ہے کہ قادیانی اگر چار دیواری میں نماز پڑھیں یا قربانی کریں تو انہیں جبراً روکنا درست ہے؟ یہ سوال نامہ مرتب کر کے بابر رضوان باجوہ نے JUI اور حضرت مفتی محمود کی محنت پر پانی پھیرنے کی کوشش کی ہے۔ طے شدہ معاملے کو چھیڑ کر مسلمانوں میں اشتعال پیدا کرنے کی کوشش کی ہے۔ کیا ایسے شخص سے باز پرس نہیں ہونی چاہیے؟ یہ ایک اہم سوال ہے جس کے جواب کی قوم منتظر ہے۔ اسی کے ساتھ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔